وہ دوسرے کھلنے والے اس کا بھی کیا ہے. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कब्बर ज़ैदी। अली नवाज अवान साहब हमारे साथ मौजूद हैं, पीटीआई के सीनियर रहनुमा। हम इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इस टाइम मौजूद हैं। इमरान खान की जमानत के हवाले से इंपॉर्टेंट केस चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब इसकी केस की समाअत कर रहे थे। इसमें क्या कुछ हुआ है, क्या इमरान खान को जमानत मिल जाएगी या नहीं, ये हम आपको एक्सक्लूसिवली इसमें बताएंगे। लेकिन अली नवाज अवान साहब के पास पहले चलते हैं और उनसे जानते हैं, अली साहब की लाहौर में क्या कुछ हो रहा है। और लाहौर में जो कुछ हो रहा है, आज चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि एचएसएन में मैं पढ़ा हूं और एचएसएन कॉलेज के साथ तो मुझे लग रहा है कि कबायली इलाका बना हुआ है, जिस तरह से शेल चलाए जा रहे हैं, जिस तरह से गोलियां चलाई जा रही हैं, क्या कहेंगे? सर मसला ये है, देखें ये होता क्यों है. रूल अगर सबके लिए बराबर हो तो ऐसा कुछ भी ना हो, हर एक को सेटिस्फेक्शन हो. आपके साथ कोई केस करे, आपको पता है कि जो मेरे साथ होगा दूसरे के साथ भी वो होगा, तो रूल ऑफ लॉ बन जाता है. जो रूल ऑफ लॉ नहीं होता तो फिर लोग अपने हाथ में ले लेते हैं सारी चीजें. मसला ये है कि एक इसी गुजरांवाला एहतसाब सॉरी इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने राना सनाउल्लाह के नॉन बेलेबल वारंट्स निकाले हुए, और वो 7 मार्च को उसमें कहा गया है उन्हें गिरफ्तार करके पेश किया जाए. आपने कोई एक्शन होते देखा है राना सनाउल्लाह के खिलाफ? वो तो हर जगह तकरीरें कर रहे हैं. आपको पता है डीएसपी ने क्या कहा कि मैंने बहुत तलाश किया, मुझे नहीं मिले. वजीर जो है, आप कहते हैं कि दाखिला इंटीरियर नहीं मिला। जी, वजीर दाखिला नहीं मिले. डीएसपी कह रहा है कि मैंने बहुत सर्च किया है, बहुत ढूंढा है, बहुत छापे मारे हैं, मुझे वजीर दाखिला साहब नहीं मिले, और वो 7 तारीख को पेश नहीं हुए. दूसरी तरफ मसला क्या है? दूसरी तरफ मसला यह है कि खान साहब पे कातलाना हमला होता है और खान साहब अपने उसके अंदर राना सनाउल्लाह का उसका जिम्मेदार बनाते हैं, और आप ये कहते हैं कि राना सनाउल्लाह के हवाले जो असैसिन है बेसिकली, जिसने अटेम्प्ट किया असैसिनेशन की, उसके हवाले कर दिया जाए. तो मुझे बताएं, तहरीक इंसाफ के वर्कर्स, तहरीक इंसाफ के लीडर्स इमरान खान को उनके हवाले करने दें. अली साहब, मुझे ये बताएं कि आप लोगों को खसूसी रिलीफ मिला था इस अदालत से। चीफ जस्टिस उस केस की खुद समाअत कर रहे थे। आई वॉज देयर इन द प्रोसीडिंग्स, और चीफ यस. जस्टिस ने कहा कि कब इमरान खान साहब पेश होंगे। फर्दर जुर्म आयद करनी थी तोशा खाना केस में, और इमरान खान साहब ने कहा कि वो 13 तारीख को आ जाएंगे। वो चूंकि 4 हफ्तों की डेट मांग रहे थे, लेकिन फिर वो 13 तारीख पर डन हुई, अदालती ऑर्डर जारी हुआ। उसके बाद 13 तारीख को आज चीफ जस्टिस ने सवाल किया इमरान खान क्या कर रहे थे, तो उन्होंने कहा कि वो अपने घर में मौजूद थे ख्वाजा आरिफ में। लेकिन जब जब ये बात की गई तो चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स पास किए वो अपने घर में नहीं थे, बिकॉज ही वॉज हेडिंग दैट रैली एट दैट टाइम। अगर आप अदालतों की बात नहीं मानेंगे, फिर हाउ डू यू एक्सपेक्ट कि नहीं नहीं, आपको हमने गिरफ्तारी नहीं देखे होगी? देखे देखे मैं इमरान हम खान सब ने देखे. मेरी बात सुनिए. आप पूरा खान साहब का 26-27 साल का पॉलिटिकल कैरियर देखिए. अब उसमें दो आपके सामने चीजें आती हैं. एक है वजीराबाद हमला और उससे पहले, और एक है वजीराबाद और उसके बाद. वजीराबाद से पहले आप ही कवर करते रहे हैं, इन्हीं डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के अंदर इमरान खान साहब हर कोर्ट के अंदर जाके पेश होते रहे. जब जस्टिस जेबा चौधरी वाला इशू आया था, अदालत ने कहा आपने उनसे एक्सक्यूज, और खान साहब ने कहा मैं उनसे एक्सक्यूज करने को तैयार. बात यहां खान साहब ने खत्म नहीं की, खान साहब उनकी अदालत में गए उनसे एक्सक्यूज करने. सेशन कोर्ट, हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट, इलेक्शन कमीशन, ये हर चीज हर जगह जाते रहे खान साहब. अब खान साहब की जान को खतरा है. और सेकेंडली सीरियस किस्म की थ्रेट कॉल रिसीव हुई है कि सेशन कोर्ट के अंदर जहां 2 सेशन जजेस इस चीज का निशाना बन चुके हुए हैं, खुदकुश हमला हो चुका हुआ है, 16 वकील शहीद हो चुके हुए हैं, वहां इमरान खान साहब को निशाना बनाया जाए. सर, इमरान खान खान साहब की जान का दुश्मन एक्चुअली कौन है? तरीके इंसाफ क्या समझती है, कौन से ऐसे अनासर हैं जो इमरान खान को एलिमिनेट करना चाहते हैं? जो पाकिस्तान में रूल ऑफ लॉ नहीं लाना चाहते, जो अपनी इजारादारी चाहते हैं, जो स्टेटस को चाहते हैं, जो पाकिस्तान को अपनी बांदी समझते हैं, वो इमरान खान के दुश्मन. दुनिया के अंदर सारी हिस्ट्री उठा के देख लें, जब भी लड़ाई हुई है अशरफिया के अगेंस्ट स्टेटस को हुई है, नेल्सन मंडेला 27 साल जेल क्यों रहा था? वो इसीलिए रहा था, वो स्टेटस को के खिलाफ था. महातिर मोहम्मद को उसकी पार्टी ने क्यों निकाल दिया था? क्योंकि चाइनीज इन्फ्लुएंस के खिलाफ उसने किताब लिख दी. खान साहब क्यों नहीं जेल जाते? नेल्सन मंडेला की अगर मिसालें आप लेते हैं। एक मुझे बात बताए, खान साहब 10 दिन जेल रह के आ चुके हो, खान साहब के कौन सा ऐसा केस है जिसके ऊपर खान साहब को जेल जाना चाहिए? खान साहब ने किसी को कत्ल किया, किसी के ऊपर दहशतगर्दी की, खान साहब ने किसी के करप्शन की, खान साहब ने किया क्या है? जस्ट टेल मी वन थिंग. कायदे आजम अपनी पूरी मूवमेंट में मैं आपके ऊपर कल 100 बना दूंगा, अगर और में आ जाऊं 100 बन जाएंगे आपके ऊपर. मेरे ऊपर 54 केसेस हैं. आपको मैं क्या लगता हूं? मैंने किसी को, मेरे पास तो सब
سوائے موبائل کی کوئی چیز ہی نہیں ہوتی. آپ 7 کیسز ہیں, کل 4 اور ہوئے ہیں, تو آپ کرتے رہے. یہی تو کہہ رہا ہوں. جو آپ مجھے بتائیں, ایک میں بات سمجھا, رانا ثناء اللہ اسی کیس کے اندر پیش نہیں ہو رہا اور عمران خان کو سیشن کورٹ لے کے جانا چاہتے ہیں. عمران خان کہتے ہیں آپ کہیں رکھنا ویڈیو کال. عمران خان پہ جس نے حملہ کیا ہے وہ ویڈیو کال کے تھرو اپیئر ہو رہا ہے. اور یہ ڈسکرمنیشن نہیں, آئی ڈو ایگری, یہ ڈسکرمنیشن نہیں ہونی چاہیے. کل عمران خان صاحب نے اپنی تقریر میں جو آخری انہوں نے وہ ایک طرح سے تھا کہ گرفتار کرنے لگے ہیں, مجھے خطاب سا تھا, اس میں انہوں نے ایک بات کی کہ ایک بندے کی مرضی پہ یہ تمام عمل چل رہا ہے. وہ بندہ کون ہے؟ وہ آپ کو بھی پتا ہے, وہ مجھے بھی پتا ہے. وہ ایک بندہ نہیں, وہ ایک نظام ہے, اور اس نظام میں سارے حصے دار ہیں. اس ملک کے اندر پاکستان کی, آپ مجھے بتائیں, آپ سے میں سوال کروں کیونکہ آپ شو کرتے ہیں, آپ اینکر ہیں, آپ نے ہسٹری پڑھی ہوئی ہے, اب مجھے بتائیں اس ملک میں لیاقت علی خان کو کس نے قتل کیا, نام بتا سکتے؟ بے نظیر میاں لیاقت علی خان ہے, ایک پوری ہسٹری ہے ہمارے پاس. اس ملک میں یہ کہا گیا کہ تمہیں وہاں سے ماروں گا جہاں سے پتہ بھی نہیں چلے گا. بکٹی کو مار دیا گیا, بکٹی کو مار دیا گیا, جی جی, کہا گیا تمہیں وہاں سے ماروں گا جہاں سے پتہ بھی نہیں چلے گا. مجیب الرحمان کیا مسئلہ تھا اس کا؟ اس کے پاس تو مینڈیٹ تھا, کس نے نہیں دیا اسے مینڈیٹ؟ کیوں نہیں بنی مجیب الرحمان کی گورنمنٹ پاکستان کے اندر؟ 180 سیٹیں تھیں, پیپلز پارٹی کی 86 سیٹیں تھیں, کیوں نہیں بنی؟ کیوں لگ جاتے ہیں یہاں پاکستان کے اندر ماشاءاللہ, کیوں لگتے ہیں؟ 35 سال ماشاءاللہ رہے ہیں اس پاکستان کے اندر, کیوں؟ وائی؟ واٹ از دا ریزن بیہائنڈ؟ But why all these things? You were silent when you were in power. نہیں, ہم نے پوری کوشش کی, غلطیاں ہوئی ہوں گی, یو رائٹ, ویری رائٹ. اگر آپ دیکھیں انسان اور فرشتے میں فرق ہوتا ہے. ہم گورنمنٹ میں ہیں, ہماری پہلی گورنمنٹ, ہم سے بھی بہت غلطیاں ہوئی ہوں گی, بٹ آپ بیسکس چیزیں دیکھیں, ہم نے اچیو کیا کیا اور ہم نے لوز کیا کیا. ہم اچیومنٹس اگر نکال کے دیکھنے لگ جائیں اپنی گورنمنٹ کی اور اسے کمپیریٹیو اسٹڈی ڈرا کریں. لوگ تو کہتے ہیں آپ کی بڑی زبردست آپ نے مثالیں دی ہیں, تاریخ واقعی ایسی لکھی ہوئی ہے, لیکن لوگ یہ کہتے ہیں کہ اگر ابھی بھی آپ کو موقع ملے, یہ آپ کی جمہوریتی جد و جہد نہیں, اگر ابھی بھی موقع ملے آپ بھاگ کے ٹانگ پکڑے اقتدار کی کرسی میں, انہی لوگوں کے ساتھ شامل ہو کے بیٹھ جائے جن لوگوں کے خلاف ابھی آپ کیمپین کر رہے ہیں. بالکل ٹھیک ہے آپ نے, یہ بات جو آپ کا سوال ہے, اور یہ بنتا بھی ہے. اور بنتا کیوں ہے کہ اگر ہم 70 سال کی پاکستان کی تاریخ بنے تو ہم نے یہی دیکھا ہے, بھٹو کو پھانسی لگ گئی اور بھٹو کے وارثین نے انہی کے ساتھ ڈیل کر لی. نواز شریف کو باہر جانا پڑا, نواز شریف نے انہی سے ڈیل کی. پاکستان کے اندر یہی ہوتا رہا. آج جو حقوق بلوچستان کی بات کرتے ہیں, تنقید بھی کرتے ہیں, بٹ بیٹھے بھی انہی کے ساتھ. جو قبائلی ایریا کے اندر حق سچ کی آواز اٹھا رہے ہیں, پر ووٹ انہی کو دے رہے. بالکل ٹھیک بات ہے آپ کی, ماننے والی بات ہے, بٹ اس ملک میں, دنیا میں آپ اگر ہسٹری پڑھیں تو چینج اسی طرح آتی ہے. یہ نہیں ہوتا کہ آپ ہر وقت ہر ایک جیسا ہر ایک طرح ڈیل کریں, اس کو اسی طرح لے کے چلیں. پاکستان دنیا میں اسی طرح ہوتا رہا ہے, اور انشاءاللہ تعالیٰ اس دفعہ دیکھیں گے, بیٹھیں گے نہیں کسی کے ساتھ, بیٹھیں گے نہیں, سب کو اپنے ساتھ چلائیں گے. تھینک یو ویری مچ فار دا ٹروتھ, اور جو آخر میں آپ نے باتیں کی وہ لوگ جانتے ہیں کہ بڑی جاندار باتیں ہیں. تھینک یو ویری مچ. علی نواز اعوان صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے اور اپنی رائے کا اظہار کر رہے تھے. ہم یہاں سے سائن آف کرتے ہیں, اگلے ولاگ میں آپ سے ملاقات ہوگی. قمر زیدی کو اجازت دیجیے, اللہ حافظ.